को वेलकम करें। हालेलुया। इससे ज्यादा जोरदार तालियां रूह कुदस के लिए बजाएंगे। प्रेज जीसस, हालेलुया। खुदा उनकी प्रेजेंस यहाँ पर मौजूद है और मेरा ईमान है कि पाक रूह हम सब से आज बात करेगा और हम सब कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। सब तशरीफ रखेंगे, हम खुदा उनका शुक्र करेंगे। इससे पहले कि मैं कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ूं, आप सबको मसीह खुदावंद का जी उठना और ये फतहमंद दिन मुबारक हो। हालेलुया। याद रखें कि ये वो दिन है जो नस्ल इंसानी की फतह का दिन है। अगर ये दिन ना होता, यीशु मसीह मुर्दों में से ना जी उठा, तो याद रखें कि हम भी मंदिरों में और मज़ारों के अंदर चादरें चढ़ा रहे थे। लेकिन आज जिंदा खुदा का बेटा यहां पर मौजूद है कि वो जिंदा है। हालेलुया। और वो हमें लेने के लिए आने वाला है, क्योंकि उसका वादा है कि जहां पर मैं हूं तुम भी होगे। आज के दिन की अफादियत को जानेंगे और समझेंगे कि आज का दिन क्यों मुबारक दिन है। ये वो दिन है, याद रखें, जिसने नस्ल इंसानी की तारीख को बदल डाला। इस दिन ने एक नाउमीद इंसान को उम्मीद बख्शी, एक राह बख्शी। इसलिए जरूरी है हम इस दिन की अफादियत को जानें। प्रेज गॉड। मेरे साथ मिलकर निकालिएगा मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 27 बाब और उसकी 62 से 66 आयत और फिर 28 की भी पहली 6 आयत पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह किस तौर से, किस कुदरत से, किस जलाल से, किस हशमत से जी उठा और बाप के दाने हाथ जा बैठा। पढ़ेंगे जी। दूसरे दिन जो तैयारी के बाद का दिन था, सरदार काहिनों और फरीसियों ने पिलातुस के पास जमा होकर कहा, खुदावंद, हमें याद है कि उस धोखेबाज ने जीते जी कहा था, मैं 3 दिन के बाद जी उठूंगा। बस हुक्म दे के तीसरे दिन तक कब्र की निगहबानी की जाए, कहीं ऐसा ना हो कि उसके शागिर्द आकर उसे चुरा ले जाएं और लोगों से कह दें कि वो मुर्दों में से जी उठा और ये पिछला धोखा पहले से भी बुरा हो। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरे वाले हैं, जाओ, जहां तक तुमसे हो सके उसकी निगहबानी करो। बस वो पहरे वालों को साथ ले कर गए और पत्थर पर मोहर करके कब्र की निगहबानी की। हाँ जी, यहाँ पे 1 मिनट रुक जाएंगे, गौर करेंगे इस बात पर। बुजुर्ग, यहूदी कौम, फकी, फरीसी जो कि मजहबी पुलिस थी, उन्होंने पिलातुस से ये बोला कि ये शख्स अपने मरने से पहले कहता था कि मैं तीसरे दिन जी उठूंगा। इस दुनिया के अंदर लोगों को अपने मरने के दिन का नहीं पता, मेरा और आपका यीशु ऐसा जो अपने जी उठने का दिन भी जानता है। हालेलुया। और कहते क्या हैं कि हमें इजाजत दे कि हम उसकी कब्र की हिफाजत कर सकें। और पिलातुस ने पता क्या जवाब दिया? उसने बोला, जाओ, जहां तक तुमसे हो सकता है करो। और उससे बड़ी बात यह कि लिखा है कि कब्र के ऊपर मोहर की गई। ये मोहर क्या थी? ये मोहर ये थी, ये रोमी हुकूमत का इख्तियार था कि इस एरिया के अंदर इस कब्र को खोलने वाला कोई नहीं सिवाय रोमी हुकूमत के। रोमी हुकूमत ने इख्तियार दे दिया सिपाहियों को कि कोई शख्स उस कब्र के पत्थर को हटा नहीं सकता, क्योंकि उसके ऊपर मोहर कर दी गई है। मगर बाइबल यह बयान करती है कि हफ्ते के पहले दिन एक बड़ा भूचाल आया और एक फरिश्ता उतरा, सारी मोहरें तोड़ डाली गई। हालेलुया। जिंदा खुदा का बेटा कुदरत के साथ जी उठा और वो आज भी इस जगह पर मौजूद है। सारी मोहरें तोड़ डाली। पढ़े जी, आगे लिखा। और सबत के बाद हफ्ता के पहले दिन पो फटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। हाँ जी, मोरे काम आई जी? कोई मोर काम नहीं आई। बस ये हम आगे देखेंगे
کہ خداوند یسوع مسیح کا یاد رکھیں کہ مرنا بھی جلالی اور اس کا جی اٹھنا بھی جلالی. مرنا کیسے جلالی تھا؟ اگر آپ کو گڈ فرائیڈے کا میسج یاد ہو تو میں نے کیا بتایا کہ متی کی انجیل میں لکھا کہ جب اس نے زور سے چلا کر اپنی جان دی تو قبریں کھل گئیں, زمین لرز گئی, بھونچال آیا, قبریں کھلی اور مقدس لوگ اٹھے, اور لکھا ہے کہ سورج نے اپنی روشنی چھوڑ دی. یہ سب اس بات کی علامت تھی کہ وہ جلال کا بادشاہ ہے, اور جب وہ مردوں میں سے جی اٹھ رہا ہے تب کیا وقت ہے کہ کتنی نفری ہے اس علاقے کے اندر, مگر کوئی اس کے جی اٹھنے کو روک نہیں سکا. ہاللیلویا, کیونکہ وہ اکیلا جاہو جلال کا بادشاہ ہے, اس کی قدرت کا کوئی سامنا نہیں کر سکتا. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں اور ہم اس کے جی اٹھنے کی قدرت کو دیکھیں, آج میں چاہتا ہوں کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے موت کے اوپر غور کریں کہ موت کیا ہے. کیونکہ موت بائبل مقدس کے مطابق ایک حاکم ہے. موت بادشاہت کرتی ہے نسل انسانی کے اوپر. لفظ موت جو ہے یہ عبرانی زبان کے لفظ معاوت سے نکلا ہے, جس کے معنی ہے اینڈ آف لائف, زندگی کا اختتام. اور موت سے بڑا نسل انسانی کا کوئی دشمن نہیں ہے. اور بائبل کہتی ہے کہ موت جو ہے وہ نسل انسانی پہ سالوں سے حکومت کرتی آ رہی ہے, اور موت سے آج تک کوئی نہیں بچ سکا. اور موت کے وسیلہ سے ابلیس نے انسان کو اپنے قبضہ میں کر رکھا ہے. اور بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو موت ہے وہ ابلیس نے بنائی ہے. ایسا ہی ہے, موت ابلیس نے نہیں بنائی. موت کا بنانے والا بھی یہوہ پاک خدا خود ہے. جب اس نے اس دنیا کو, اس کائنات کو تخلیق کیا تو اس نے موت کو بھی تخلیق کیا اور رکھ دیا. یہی وجہ ہے کہ موت کو سب سے پہلے متعارف یسوع خدا باپ نے کروایا. کب؟ جب وہ باغ عدن کے اندر گناہ سے پہلے خدا نے کیا بولا؟ جس روز تو نے گناہ کیا تو, اونچی بولے, جس روز تو نے گناہ کیا تو. کیوں؟ کیونکہ یہ موت جو تھی وہ ابلیس کی طرف سے تیار نہیں کی گئی تھی. یہ موت خدا نے خود بنائی تھی, اور بنائی کس کے لیے تھی؟ ابلیس کے لیے, تاکہ اس کو اس سے مار سکے. مگر افسوس کہ انسان نے گناہ کے وسیلہ سے اس کو اپنے اوپر ایکٹیویٹ کروا لیا. جس روز تو نے گناہ کیا تو مرا, خدا نے وارن کیا تھا, اور انسان اس موت میں چلا گیا جو خدا نے ابلیس کے لیے بنائی تھی. اور پوری نسل انسانی گناہ کے وسیلہ سے, نافرمانی کے وسیلہ سے موت کے اور ابلیس کے قبضہ میں چلی گئی. موت کا آج تک کوئی مقابلہ نہیں کر سکا. کسی کی جرأت ہی نہیں کہ موت کا سامنا کر سکے. موت ایک بھیانک دشمن کی طرح ہر شخص کے اوپر قابض رہی, اور آج بھی قابض ہے ایمانداروں کو نکال کر. موت نے ہمیشہ ہر کسی کے اوپر قبضہ کیا, اور پرانے عہد نامہ کے اندر ایون راست باز بھی موت سے نہ بچ سکے. ان کی راست بازی ان کو موت سے نہ بچا سکی. مرد خدا ایوب کے بارے میں لکھا ہے کہ خدا خود ابلیس کو کہتا ہے کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر کبھی نگاہ کی ہے؟ اور خدا 4 باتیں اس کے لیے بولتا ہے کہ وہ کامل ہے, وہ راست باز ہے, وہ خدا سے ڈرنے والا ہے, اور بدی سے دور رہتا ہے. کیا یہ 4 باتیں, ایوب کی یہ 4 خوبیاں اس کو موت سے بچا سکیں؟ نہیں. ایوب آج بھی قبر میں ہے. مرد خدا ابراہیم کہ حق میں لکھا ہے کہ پس ابراہیم ایمان لایا اور یہ اس کے حق میں راست بازی گنا گیا. اور ابراہیم وہ شخص تھا جس کے حق میں خدا نے اپنی ذات کی قسم کھائی کہ میں تجھے برکت دوں گا. یہ ایمانداروں کا باپ تھا اور ہے. کیا اس کی ایمانداری اس کو موت سے بچا سکی؟ بتائیں, جواب دیں. ابراہیم کی آج بھی قبر ہے اور وہ قبر کے اندر موجود ہے. اگر ہم بائبل مقدس سے ہٹ کر اس دنیا کی بات کریں تو دنیا کے اندر بے شمار ایسے سورما نظر آتے ہیں جنہوں نے یہاں تک کہ خدا کے مقابلہ میں کھڑے ہوئے. نمرود کے لکھے, نمرود کے بارے میں لکھے کہ وہ ایک زبردست سورما خدا کے سامنے تھا, لیکن
वो जबरदस्त सूरमा भी मौत से नहीं बच सका। हिटलर एक जबरदस्त सूरमा था जर्मनी के अंदर, वो मौत से नहीं बच सका। और एक और शख्सियत दुनियावी तौर पर आप सब जानते हैं, एक शख्स का नाम था माइकल जैक्सन। आप जानते हैं कि उसने 150 साल जीने की आरजू की और उसके लिए वो एक अमीर तरीन शख्स था। उसके पास 12 डॉक्टर्स 24/7 उसके घर में होते थे, जो उसको सर के बालों से पांव के तलवे तक चेक करते थे कोई बीमारी तो नहीं है। 15 लोग ऐसे थे जो उसकी रोजमर्रा की जिंदगी में खाने पीने वर्जिश में उसकी मदद करते थे कि ये मर ना जाए। और उसने आरजू की थी कि मैं 150 साल जीना चाहता हूं, मगर तारीख ये बताती है कि 50 साल बाद वो मर गया। मुख्तसर ये कि कोई जात ऐसी नहीं नजर आती, ना बाइबल में ना बाइबल से हट के, जिस ने मौत का मुकाबला किया हो, मौत की आंखों में आंखें डाल के देखा हो। हर एक शख्स मौत के कब्जा में था। बाइबल कहती है कि मौत एक हाकम की तरह पूरी नस्ल इंसानी पर बादशाहत करती है। मौत से कोई नहीं बच सका। मौत किसी की तरफदारी नहीं करती है। कोई अमीर है, गरीब है, गुनाहगार है, रास्तबाज है, मौत हर किसी के ऊपर आती थी। मौत से कोई नहीं बच सकता था। मगर फिर नस्ल इंसानी की तारीख की जात के अंदर एक ऐसी जात पैदा हुई जिसके अंदर मौत का, अबलीस का, कब्र का खौफ नहीं था। हालेलुया! एक ऐसी जात पैदा हुई जिसके अंदर मौत का खौफ नहीं था। ये वो जात थी जो कहती थी कि बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत करता है कि मैं अपनी जान देता हूं ताकि उसको फिर ले लूं। कोई मुझसे वो छीन नहीं सकता। मुझे अपनी जान देने का भी इख्तियार है और फिर वापस लेने का भी इख्तियार है। यही वो जात थी जो कहती थी कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं। यही वो जात थी जो कहती थी कयामत और जिंदगी मैं हूं, अल्फा और ओमेगा मैं हूं, अव्वल और आखिर मैं हूं। आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। मौत और आलमे रवा की कुंजियां मेरे पास है। और यही वो जात है जिसने जी उठने के बाद दावा किया कि मैं मर गया था, अब जिंदा हूं और अब्दुल-अबाद जिंदा रहूंगा। हालेलुया! मौत और आलमे रवा की कुंजियां मेरे पास हैं। आज तक किसी जात ने मौत का मुकाबला नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ जिंदा खुदा के बेटे यीशु मसीह के सिवा, जिसने मौत पर, कब्र पर गलबा हासिल किया। और यही वजह थी, गौर से सुने, यही वजह थी कि जब खुदा यीशु मसीह को कब्र के अंदर उतारा गया तो कब्र के अंदर ताकत ही नहीं थी कि वो उसको बर्दाश्त कर सकती है। और अगर आप अमाल की किताब निकालें जी जरा, अमाल की किताब उसका दूसरा बाब, यहां पे एक जबरदस्त बात लिखी गई है। अमाल की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी 24 आयत, यहां पे यूं लिखा है कि खुदा ने मौत के बंद खोलकर उसे जलाया क्योंकि मुमकिन न था कि वो उसके कब्जा में रहता। आपको पता है यहां पर बंद खोलने का जो यूनानी तर्जमा वो है दर्द-ए-ज़े, यानी जिस तरह से किसी हामला औरत को जब वो बच्चा पैदा करने लगती है तो दर्द-ए-ज़े लग जाते हैं, इस तरह से जैसे ही कब्र के अंदर यीशु मसीह को रखा तो वो दर्द-ए-ज़े में मुब्तला हो गई। वो बर्दाश्त ना कर सकी, वो परेशान होगी कि मैं कैसे इस जात को अपने अंदर रख सकती हूं, इसकी जात में तो गुनाह ही नहीं। और यही वजह थी कि यीशु मसीह तीसरे दिन कुदरत के साथ कब्र को चीरता हुआ जिंदा हो गया और जिंदा खुदा का बेटा ठहरा। यह कब्र इस काबिल ना थी कि वो उसको सस्टेन कर सकती, लिखा वो दर्द-ए-ज़े में मुब्तला होगी। खुदा ने मौत के बंद खोलकर उसको निकाल लिया। ये कब्र उसके ऊपर हावी होती थी जिसकी जात में गुनाह होता था, जो गुनाह में मुब्तला होता था, जिसकी जात में जिंदगी में गुनाह होता था, जो मारूसी गुनाह के साथ पैदा होता था, क्योंकि ये मौत अबलीस के साथ मिलकर मौत और कब्र उस पर हुकूमत करते थे। मगर यीशु मसीह के ऊपर
किसी की कोई हुकूमत ना थी। यीशु मसीह वाहिद जात है, पूरी बाइबल उठा के देखें, जिसने अपने मरने का और फिर जी उठने का एक नहीं दो नहीं, बाइबल में 25 से 30 हवाला जात ऐसे मिलते हैं जहां पर वो दावा करता है और पेशन गोई करता है कि मैं मरूंगा और तीसरे दिन जी उठूंगा, और दावा वही करता है जो अपने ऊपर इत्मीनान रखता है कि मैं ये कर सकता हूं। और यीशु मसीह इत्मीनान रखता था कि मैं अगर मरूंगा तो मैं जी उठूंगा। उसकी वजह पता क्या थी? सुने, गौर तलब बात है, क्या वजह थी? यीशु मसीह जानता था, वो जानता क्या था कि ना कब्र का, ना गुनाह का, ना इब्लीस का, ना मौत का मुझ पे कोई इख्तियार है। और यीशु मसीह ने अपने जीते जी अपने शागिर्दों को यह बात बोली भी। निकाले मेरे साथ यूहन्ना की अंजील, उसका 14वां बाब, 14वें बाब के जरा 30वीं आयत पढ़ें जी, जरा क्या लिखा है यहां पे? इसके बाद मैं तुमसे बहुत सी बातें ना करूंगा, क्योंकि दुनिया का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं। हाँ जी, गौर करें इस आखिरी सिफे के, दुनिया का सरदार आता है, यानी यीशु मसीह इब्लीस की बात कर रहा है। और आगे लिखा है मुझ में उसका कुछ नहीं। इंग्लिश में लिखा है ही हैज नो क्लेम, नो अथॉरिटी ऑन मी, ओवर मी। यानी खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि दुनिया का सरदार आ रहा है, इब्लीस आ रहा है, पर मुझ में उसका कुछ नहीं, उसका कोई क्लेम, कोई दावा, कोई इख्तियार मुझ में नहीं। यही वजह थी कि यीशु मसीह ने कहा कि जब मैं मरूंगा तो मैं तीसरे दिन जी उठूंगा। और ये चार बातें जिनका मैंने जिक्र किया, गुनाह का, इब्लीस का, मौत का और कब्र का, जो पूरी नस्ल इंसानी पर हुकूमत करती थी, यीशु मसीह के ऊपर कोई इख्तियार नहीं था, बल्कि गौर से सुने, बल्कि यीशु का इन चारों पर इख्तियार था। और ये मैं नहीं कहता, बल्कि बाइबल कहती है। कैसे? सुने, पहली बात, गुनाह। गुनाह पे यीशु का कैसे इख्तियार था? किसी ने आज तक बाइबल में ये बोला था कि जा तेरे गुनाह माफ हुए? बोला था? वाहिद यीशु था जिसने बेशुमार लोगों को बोला जा तेरे गुनाह माफ हुए, और लोगों के गुनाह माफ हुए, लोगों ने शिफा पाई। तो गुनाह पे यीशु मसीह का इख्तियार था। दूसरी बात, किसी ने आज तक यीशु से पहले बदरूमें निकाली थी? पुराना ऐदनामा भरा पड़ा मुकद्दसीन से, मगर किसी के पास इख्तियार नहीं था इब्लीस के ऊपर। यीशु का नाम सुनते बदरूहें चिल्ला उठती थी, आए खुदा ताला के बेटे, हमें तुझसे क्या काम कि तू वक्त से पहले हमें अजाब में मुब्तला करने आ गया। क्यों? क्योंकि उसका इब्लीस के ऊपर भी इख्तियार था। और फिर तीसरी बात, मौत के ऊपर, मौत के ऊपर यीशु मसीह का इख्तियार था। कैसे पता चलता है? यीशु मसीह ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 4 मौजज़े किए ऐसे, जिनसे यह साबित होता था कि मुर्दे उसकी आवाज सुनते और जी उठते। क्यों? क्योंकि उसका मौत के ऊपर इख्तियार था। और चौथी और आखिरी बात क्या थी जी? कब्र। चौथी और आखिरी बात क्या थी जी? कब्र। कब्र पर हम कैसे यीशु मसीह का इख्तियार देखते हैं कि कोई जात, मुर्दे पहले भी जिंदा हुए, मुर्दे पहले भी जिंदा हुए, मगर उनको जिंदा करने वाले लोग थे। पुराने ऐदनामा में एलिया ने मुर्दा जिंदा किया। सबब कौन बना? एलिया। नए ऐदनामा में यीशु ने मुर्दे जिंदा किए। सबब कौन बना? यीशु। पर यीशु को किसने जिंदा किया? कोई जात ऐसी थी ही नहीं जो उसको जिंदा कर सके, क्योंकि वो अपनी जात में इलाही था और वो कब्र से खुद जी उठा, क्योंकि वो मौत के ऊपर भी इख्तियार रखता था। तो ये 4 बातें याद रखें जो कि पूरी नस्ल इंसानी के ऊपर पूरी तरह काबज थी। उनके ऊपर इब्लीस का जो कब्जा था, वो सारे कब्जे यीशु ने तोड़े। और यीशु के ऊपर ना इब्लीस का, ना मौत का, ना गुनाह का, ना कब्र का कोई इख्तियार नहीं था। इसीलिए याद रखें, मत सोचें कि मेरा और आपका खुदा जो है वो कब्रिस्तानों में, जियारतों में, दरबारों के अंदर है जहां पे चादरें चढ़ानी पड़ती हैं, बल्कि मेरे और आपके यीशु की कब्र खाली है और वो आज भी यहां पर मौजूद है। हालेलुया! क्योंकि वो जिंदा खुदा का बेटा है। हम किसी मुर्दा खुदा की परस्तिश नहीं करते हैं,
इस दुनिया में जितनी कब्रें हैं, एक ही कब्र की लोग ज़ियारत करते हैं जो खाली है, और वो यीशु मसीह की है, और कोई कब्र ऐसी है ही नहीं। इसलिए याद रखें, आज का दिन कुदरत से भरा दिन है। मर्द खुदा पौलुस रसूल कहता है कि मैं उस मसीह मसलूब की मुनादी करता हूं जो यूनानियों के लिए तो हिकमत, मगर हम ईमान लाने वालों के लिए निजात है। जब हम ईमान रखते हैं कि यीशु मसीह जिंदा खुदा का बेटा है, तो याद रखें कि उसके जी उठने की कुदरत हमारी जिंदगी में काम करती है। और जब हम उसकी जी उठने की कुदरत को समझ जाते हैं, जान जाते हैं, याद रखें फिर हमारी लाइफ ऑर्डिनरी लाइफ नहीं रहती। तब हम खुदा की कुदरत से भरे हुए होते हैं। तब खुदा का रूह हमारे साथ होता है, हमारे अंदर होता है। आपके वसीला से लोग मुतासिर होंगे, आपकी गुफ्तगू से लोग मुतासिर होंगे। क्यों? कि खुदा का रूह आपके अंदर है और मसीह के जी उठने की कुदरत आप में काम करती है। आप जानते हैं कि यहूदी कौम ने उसका क्यों इनकार किया था? ये वही यहूदी कौम थी जिसने खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत से एक हफ्ता पहले उसको अपना बादशाह मान लिया, उसके लिए होशना के हालेलुया के नारे लगाए, और एक हफ्ते बाद यही यहूदी कौम उसको कहती है कि इसको मसलूब कर। वजह क्या थी? क्योंकि यहूदी कौम के नजदीक मसीह एक ऐसा मसीह था जो मरने वाला नहीं था, जिसको मौत नहीं आ सकती थी, बल्कि वो उसके हक में जो पेशन गोई थी कि वो दाऊद के तख्त पर हमेशा तक हुक्मरान होगा, वो असल में उसकी दूसरी बादशाह, दूसरी उसकी जो आम थी उसकी पेशन गोई थी, मगर यहूदी उसको पहली पेशन गोई के तौर पर लेते थे। और जब खुदा यीशु मसीह पकड़ा गया तो वो मायूस हो गए, ये कैसा मसीहा है, ये तो अपने आप को नहीं बचा सका। इसलिए डाकू ने क्या बोला कि अगर तू वाकई ख्रिस्तस है, अगर तू मसीह है, तो खुद को भी बचा और हमें भी बचा। यानी यहूदी कौम का फोकस ये था कि किसी भी तौर से मसीहा मसलूब नहीं हो सकता, मगर यहूदी कौम इस बात से जो थी वो बेखबर थी कि ये मसीह जो अपनी पहली आमद में आया है, ये इसलिए आया है ताकि हम गुनाह से, मौत से, कब्र से, अबलीस से निजात पाएं। उन्होंने उसको दुनियावी तौर पर मसीहा माना, जबकि वो रूहानी तौर पर मसीहा के तौर पर आया ताकि हमें रूहानी चीजों में निजात दे सके। आज भी बेशुमार लोग यीशु मसीह को जिस्मानी तौर से मानते हैं, वो अपनी रूह में यीशु मसीह को महसूस नहीं करते। वो चर्च आएंगे, वो रोजे रखेंगे, दायकी देंगे, हदिये देंगे, गीत गाएंगे, मगर उनकी जिंदगी के अंदर यीशु मसीह का मुकाशवा नहीं है। पर जो यीशु मसीह का मुकाशवा जान जाता है, जिसमें यीशु मसीह का मुकाशवा जिसको मिल जाता है, याद रखें कि उसकी जिंदगी खुदा की कुदरत से भर जाती है। हालेलुया! वो जान जाता है इस बात को कि यीशु ही खुदावंद है और वो उसके मुताबिक अपनी जिंदगी जीना चाहता है। बहुत सारी गैर कौमें जो हैं वो इस बात का दावा करती हैं कि जी अगर आपका मसीह इतना कुदरत वाला था तो वो फिर मरा क्यों? वो फिर मरा क्यों? और उसने बगैर मरे नस्ल इंसानी को रिहाई क्यों नहीं दी? इसके लिए बेशुमार जवाबात हमारे पास बाइबल में मौजूद हैं जो इस बात को साबित करते कि यीशु क्यों मरा। मगर मैं आपको देसी तरीके से एक बात समझाना चाहता हूं। वो क्या है कि मुझे बताएं कि आपका छोटा सा बच्चा 2-3 साल का किसी कमरे में बंद हो और कमरे में आग लग जाए और आप कमरे से बाहर हो, तो क्या आप बाहर खड़े उसको अपनी बातों से उस आग से बचा सकते हैं? प्रैक्टिकल सोचें, जरा बात को प्रैक्टिकल सोचें। आपका बच्चा कमरे में है, आग लग गई है, तो क्या आप बाहर खड़े उसको 1000 इंस्ट्रक्शंस दें, वो बच्चा बच सकता है? आपको उस बच्चे के लिए उस कमरे में, उस आग में कूदना पड़ेगा, और जब आप कूदेंगे तो मुमकिन है कि आपके कपड़ों को भी आग लगे, क्योंकि आपने अपने बच्चे को बचाना है। याद रखें, यीशु मसीह इसीलिए जमीन पर आया, इसलिए वो मसलूब हुआ, इसलिए वो दफन हुआ, इसलिए उसने अपने ऊपर मौत को मुसल्लत किया ताकि मौत में जाकर हमें मौत से निकाल सके। इसलिए पौलुस कहता है, आए मौत तेरा डंग कहां गया, आए मौत तेरी फतह कहां गई? और आगे लिखा कि मौत फतह का लुकमा होगी। इसकी एग्जैक्ट ट्रांसलेशन पता क्या उर्दू के अंदर? कि यीशु मसीह की मौत ने दुनियावी मौत को, जो कि
ابلیس نے انسان پہ موت کے وسیلہ سے قبضہ کیا تھا، وہ موت جو ابلیس کے لیے ایکٹیویٹ کی تھی اور وہ انسان پہ ایکٹیویٹ ہوگی، یسوع کی موت نے اس موت کو نگل لیا، یعنی ہڑپ کر لیا اور انسان کو موت سے چھڑا لیا. ہیلیلویا. اگر یسوع مسیح نہ مرتا، یسوع مسیح مرتا نہ، تو یاد رہے کہ میں اور آپ زندگی نہ پاتے. یسوع مسیح کے مرنے کے وسیلہ سے، اس کی موت کے وسیلہ سے، اس کی قبر میں جانے کے وسیلہ سے اور اس کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے ہم بھی موت سے، قبر سے ایک دن جی اٹھیں گے اور اس کے ساتھ ہمیشہ کے لیے بادشاہت کریں گے. یاد رکھیں اس بات کو. اور مرد خدا پالوس رسول ایسے لوگوں کے لیے، ایسے مذاہب کے لیے، ان قوموں کے لیے جو اس بات کے اوپر دعویٰ کرتی ہیں، ایک بڑی خوبصورت بات پہلا کرنتھیوں پہلے باب کی 18ویں آیت میں کہتا ہے، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک، سب بولیں بلکہ ہم نہیں، بلکہ ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے. یاد رکھیں کہ ہم جو نجات پا گئے ہیں، ہم نے یسوع مسیح کو نہیں دیکھا، مگر ہم ایمان سے نجات پا گئے ہیں. اور وہ قومیں جو جسمانی طور سے دعوے کرتی ہیں، جن کے لیے صلیب کا پیغام جو ہے وہ ہلاکت ہے، جن کے لیے صلیب کا پیغام بیوقوفی ہے، بائبل یہ کہتی ہے کہ وہ ہلاک ہوں گے، مگر ہم جو نجات پاتے ہیں ہمارے لیے وہ خدا کی قدرت ہے. یسوع مسیح جی اٹھا ہے، یسوع مسیح زندہ ہے. بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ وہ باپ کے دائنے ہاتھ ہے. مگر میں اور آپ جو یہاں پر آج جمع ہیں، ہمیں اس سے کیا فائدہ ہے؟ سوچنے والی بات ہے نا. ہم انسان جو ہے، انسان ہمیشہ سوچتا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس کے لیے مجھے کیا ملے گا. یہ ہیومن نیچر ہے. ابراہیم ایمانداروں کا باپ تھا، اس نے خدا سے یہ سوال کیا. اس نے بولا خداوند مجھے کیا ملے گا، میں تو بے اولاد جاتا ہوں. آگے آئیں شاگردوں نے خدا نے مسیح سے یہ سوال کیا کہ ہمیں کیا ملے گا. آج ہم بھی سوچتے ہیں ہمیں کیا ملے گا. سوچنے والی بات نا. ہم اتنے نعرے لگا رہے ہیں، پسینے نکال رہے ہیں، پرستش کر رہے ہیں، یہاں پہ بیٹھے ہیں، کسی نے شاید ناشتہ بھی نہ کیا ہو. ایسے ہی ہے نا. ہم کیوں بیٹھے ہیں، کیوں سیکریفائس دے رہے ہیں، ریزن کیا ہے؟ آئیں ہم اس کی ریزن دیکھتے ہیں کہ ریزن کیا ہے. پہلی بات نکالے پہلا کرنتھیوں 15 باب اور اس کی ہم 14ویں آیت سے پڑھیں گے. مگر اس سے پہلے جو پہلی بات ہے کہ یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں بولا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے کیا کرتا ہوں. جی جتنے ایماندار یہاں بیٹھے ہیں، یاد رکھیں کہ آپ کا زمین پر پلاٹ ہو نہ ہو، آسمانوں میں آپ کا پلاٹ موجود ہے. ہیلیلویا. آسمانوں میں آپ کی تیاری ہو رہی ہے، آسمانوں کے اندر آپ کے لیے جگہ لے لی گئی ہے. یسوع آپ کے لیے جگہ تیار کر رہا ہے. یسوع نے کہا میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں، تاکہ جہاں پر میں ہوں، اس لیے زمین پہ ضرور پلاٹ بنائیں. میں اس کے خلاف نہیں ہوں، لیکن ضروری ہے کہ آسمانوں میں بھی اپنی جگہ بنائیں. ہیلیلویا. یسوع مسیح کے وسیلے اگر یسوع مسیح کے اوپر ایمان رکھیں گے تو یاد رکھیں کہ ہمارا آسمان پر کنفرم پلاٹ ہے. رجسٹری اس وقت ہینڈ اوور ہوگی جب ہم جلالی بدنوں میں اٹھ کے اوپر جائیں گے. پڑھیں جی ذرا 14واں اس کے پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب 14ویں آیت سے پڑھیں. اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو ہماری منادی بھی بے فائدہ ہے. ہاں جی، اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو ہماری منادی کیا ہے جی؟ کوئی فائدہ نہیں اس بات ہے کہ ہم بولے کہ جی مسیح جی اٹھا ہے. لیکن یاد رکھیں مسیح جی اٹھا ہے، اس میں آگے بتاتا ہے وہ بات. ہاں جی پڑھیں. اور تمہارا ایمان بھی بے فائدہ، بلکہ ہم خدا کے جھوٹے گواہ ٹھہرے، کیونکہ ہم نے خدا کی بابت یہ گواہی دی کہ اس نے مسیح کو جلا دیا، حالانکہ نہیں جلایا، اگر بالفرض مردے نہیں جی اٹھتے. اور اگر مردے نہیں جی اٹھتے تو مسیح بھی نہیں جی اٹھا. اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو تمہارا ایمان بے فائدہ ہے، تم اب تک اپنے گناہوں میں گرفتار ہو، بلکہ جو مسیح میں سو گئے ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے. اگر ہم صرف اسی زندگی میں مسیح کی امید رکھتے ہیں تو سب آدمیوں سے زیادہ بد نصیب ہیں. ہاں جی، اگر ہم اسی زندگی میں، اس کا مطلب پتہ کیا ہے کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ ہمارے بزرگوں سے ہم نے ایک بات سنی تھی، بڑے اکثر کہتے تھے، ان سے نجات کی اگر بات کی تھی کہ نجات والے وہ کہتے تھے اے جگ مٹھا تے اگلا کس ڈٹھا. یہ بات سنی ہے نا، ہم سب پنجابی ہیں. اے جگ مٹھا تے اگلا کس ڈٹھا، یعنی کس نے دیکھا اگلا جہان، کون جانتا ہے اگلی جہان کی باتیں. لیکن یاد رکھیں یہاں پہ پالوس ان لوگوں کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ اگر امید اسی دنیا میں رکھتے ہیں
تو وہ بد نصیب ہیں. اگر ہم ایمان نہیں رکھتے کہ ایک دن یسوع کی طرح ہم جلالی بدنوں میں اٹھیں گے تو ہم بد نصیب ہیں. پڑھیں جی آگے. لیکن فی الواقعہ مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے ہاللویا. اور جو سو گئے ہیں ان میں پہلا پھل ہوا. پہلا پھل یعنی فرسٹ، یعنی پہلا پھل جو ہے اس کو یسوع مسیح سے پہلے جو مردے اٹھے یا جی اٹھے ان میں اور یسوع میں فرق کیا تھا؟ پہلا پھل اسے کیوں بولا ہے؟ لازر بھی تو اٹھا تھا لیکن لازر پھر مر گیا. یائر کی بیٹی اٹھی تھی وہ پھر مر گئی ہے. ایلیا نے جو زندہ کیا وہ پھر مر گیا ہے. نائن شہر کی بیوہ کو جو بیٹا تھا وہ پھر مر گیا ہے. پہلا پھل یسوع اس لیے ہے کیونکہ وہ جی اٹھا تھا اور آج تک جی اٹھا ہے، دوبارہ مرنے کا نہیں ہے. ہاللویا. اور اس کے وسیلہ سے ہم جی اٹھیں گے. پڑھیں جی. کیونکہ جب آدمی کے سبب سے موت آئی تو آدمی ہی کے سبب سے مردوں کی قیامت بھی آئی. اور جیسے آدم میں سب مرتے ہیں ویسے ہی مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے، لیکن ہر ایک اپنی اپنی باری سے. پہلا پھل مسیح، پھر مسیح کے آنے پر اس کے لوگ، اس کے بعد آخرت ہوگی. اس وقت وہ ساری حکومت اور سارا اختیار اور قدرت نیست کر کے بادشاہی کو خدا یعنی باپ کے حوالے کر دے گا، کیونکہ جب تک وہ سب دشمنوں کو اپنے پاؤں تلے نہ لے آئے اس کو بادشاہی کرنا ضرور ہے. سب سے پہلا دشمن جو نیست کیا جائے گا وہ موت ہے. ہاں جی. یہ کیوں موت نیست کی جائے؟ کیونکہ یہ موت ہی جس نے ہر ایک شخص کے اوپر حکومت کی. یہ سب سے بڑا دشمن تھا انسان کا اور آج بھی ہے. مگر ایمانداروں کے لیے آج کے دن خوشی کی خبر کیا ہے کہ آج کے دن ایمانداروں کو اس دشمن سے رہائی دے دے گی. ایمانداروں کے اوپر موت کا کوئی اختیار نہیں. ہاللویا. ایماندار جو ہے وہ اس دشمن سے بچ گئے ہیں. آگے جی. کیونکہ خدا نے سب کچھ اس کے پاؤں تلے کر دیا ہے. مگر جب وہ فرماتا ہے کہ سب کچھ اس کے تابع کر دیا گیا تو ظاہر ہے کہ جس نے سب کچھ اس کے تابع کر دیا وہ الگ رہا. اور جب سب کچھ اس کے تابع ہو جائے گا تو بیٹا خود اس کے تابع ہو جائے گا جس نے سب چیزیں اس کے تابع کر دیں تاکہ سب میں خدا ہی سب کچھ ہو. ہاللویا. بس ایک بہت اہم سوال ایمانداروں کی زندگی میں پچھلے کچھ سالوں سے چلتا آ رہا ہے کہ یسوع نے کب آنا ہے نا؟ یسوع نے کب آنا ہے؟ ہم جب چھوٹے چھوٹے تھے تو ہم کہتے تھے خداوند ابھی نہ آنا، ہم نے بڑے ہونا ہے، میں نے شادی کرنی ہے، میں نے کام کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے. آج بھی یہ میرے بچے اکثر بولتے کہ ان کو بولتا ہوں کہ دعا کیا کرو خداوند اس مسیح قابل. کہتے نہیں ابھی نہ آئے، ہم نے تھوڑا بڑے ہونا ہے. اور یہ ایک ہیومن نیچر ہے کہ ہم کہتے ہیں خداوند نے کب آنا ہے، یسوع مسیح نے کب آنا ہے، اور ہم اس بات کے لیے بے چین اور پریشان ہے کہ اس کا دن کب آئے گا. مگر آپ کو پتا ہے ایک اہم بات بتاؤں کہ یسوع مسیح کا دن بہت نزدیک ہے. اس کی وجہ کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ خدا نے کتنے دنوں میں دنیا بنائی تھی؟ 6 دنوں میں. 6 دنوں میں 7واں دن اس کے آرام کا تھا. 7 دن اس نے آرام کیا. آپ کو پتا ہے دنیا کو بنے کتنے سال ہو گئے ہیں؟ 6000 سال. اور ہم 7ویں دن کے اندر داخل ہو چکے ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے آدم سے ابراہیم، آدم سے موسیٰ تک 2000 سال. یہ تاریخ بائبل کی تاریخ بتاتی ہے. آدم سے موسیٰ تک 2000 سال، موسیٰ سے یسوع مسیح تک 2000 سال، 4000 سال ہو گئے. اور یسوع مسیح سے آج تک 2023 سال ہو گئے ہیں. یعنی 6 دن مکمل ہو چکے ہوئے ہیں. 7واں دن خدا کے آرام کا ہے. کب وہ آئے گا یہ ہم نہیں جانتے، کیونکہ بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ اس کے لیے ایک دن 1000 سال کے برابر ہے اور 1000 سال ایک دن کے برابر ہے. ایک آخری بات کر کے ختم کروں گا. آپ اس فکر میں نہ رہیں کہ یسوع نے کب آنا ہے، کیونکہ میں یہ جانتا ہوں اور میرا ایمان اس طرح سے ہے کہ جو آج مر گیا، سنیں غور سے، جو آج مر گیا، آج اگر میں مر جاتا ہوں، خداوند مجھے بلا لیتا ہے تو میرے لیے یسوع آ گیا ہے. اور اگر میں زندہ ہوں جب تک مرتا نہیں تو یسوع ابھی نہیں آیا. کیونکہ ہمارے پاس یسوع مسیح کے آنے کے انتظار سے زیادہ اس بات کا انتظار ہو کہ کب میرا بلاوا آئے گا، کب میں نے جانا ہے. کیونکہ جس دن میرا بلاوا آئے گا یاد رکھیں وہی دن یسوع کا ہے. میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ لوگ کو؟ وہی دن یسوع کا ہے. مت سوچیں، کیلکولیشن نہ کریں کہ یسوع نے کب آنا ہے. یہ سوچیں کہ میری جو مختصر سی زندگی ہے پترس کی طرح اس بات کا دعویٰ کرے اور دعا کرے، بولے خداوند مجھے میری مسافرت کے زمانہ میں خوف کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے.
ताकि जब मैं इस फानी जहां से कूच करूं, और अगर मैं कूच ना भी करूं और तू बादलों के ऊपर आ जाए, तो मैं इज्जत के साथ, बरकत के साथ, कुदरत के साथ तेरे मसा से भरा हुआ जलाली बदन में मैं तेरा इस्तकबाल कर सकूं और तेरे साथ आसमानों में हमेशा के लिए जिंदगी गुजार सकूं। हमारी ये दुआ होनी चाहिए, ना कि हम ये सोचते रहें कि अभी यीशु के आने में टाइम है। याद रखें, दुनिया के हालात और वाकयात, कौमों के हालात और वाकयात, दुनिया की चीजों का बदलना, ये सारी की सारी बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयां है कि यीशु का वक्त नजदीक है, 7वां दिन शुरू हो चुका है और वो कब आ जाएगा हम ये नहीं जानते। हमें किस बात की फिक्र करने की जरूरत है कि हम जिंदगी कैसे गुजारे हैं। क्या यीशु मसीह के जी उठने की कुदरत हमारे में मौजूद है? क्या हम उसके जी उठने की कुदरत को हर रोज पालूस की तरह महसूस करते हैं? क्या हम उसकी जी उठने की गवाही देते हैं? क्या हमारा किरदार कलाम के मुताबिक है? क्या हमारी सोचें कलाम के मुताबिक हैं? क्या हम महज क्रिसमस और ईद क़यामतुल मसीह मनाने वाले तो नहीं? क्या हम सिर्फ इन 2 इवेंट्स पे चर्च आने वाले तो नहीं? अगर ऐसा है तो हमने अभी गीत गाया था, आज का दिन है निजात का दिन, तौबा करो और दिल किसको दो जी? आए यीशु मसीह के लिए जोरदार तालियां बजाएंगे। हालेलुया, प्रेज गॉड। और मैं चाहता हूं कि खड़े होकर, हमने गुड फ्राइडे को भी खड़े होकर यीशु मसीह को खराजे तहसीन पेश किया था, अब भी जोरदार तालियां बजाएंगे उसके जी उठने के लिए। अगर वो ना जी उठता तो याद रखें, हमने पढ़ा देखा कि हम मौत के और हलाकत के फर्जंद होते, उसके जी उठने के वसीला से हम मौत से और कब्र से छुड़ाए गए हैं। इसलिए जोरदार तालियां बजाएंगे, खुदावंद का शुक्र करेंगे इस फतहमंद और कुदरत से भरे हुए दिन के लिए, जिस दिन मेरे और आपका मसीहा कब्र को चीरता हुआ जी उठा ताकि हम निजात पा सके। खुदा उन सबको बरकत दे। हालेलुया। कितने लोगों ने बरकत पाई है कौन के कलाम से? प्रेज गॉड, जोरदार तालियां करो। मैं कहीं पे सुन रहा था कि कुछ अंग्रेज चांद पर थे, तो उन लोगों ने कुछ पाकिस्तानियों को भी देख लिया, अंग्रेजों ने। तो पाकिस्तानियों से पूछ रहे थे, भाई हमें तो इतने साल लग गए चांद पर आने के लिए, तुम कैसे आए? तो पता है क्या कहते हैं? कहते हैं हमें एजेंट छोड़ के गया है। अजीजों याद रखें, खुदा की बादशाहत में आने के लिए हमें कोई एजेंट नहीं चाहिए। यीशु मसीह ने कहा, राह, हक और जिंदगी कौन है? कौन है? मैं हूं। जब मुझसे दाखिल होता है वही बाप के पास जाता है, कोई एजेंट नहीं लेके जाता आपको, सिर्फ और सिर्फ खुदावन यीशु मसीह लेके जाता है। और कलाम में लिखा है ज़बूर 2 में कि बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो आए तुमको हलाक करे। अजीज़ों हमें बेटे को चूमना है, हमें खुदावन यीशु मसीह को चूमना है। आए अजीज़ों, खुदावन की हमदोसना करेंगे और इसी दौरान अपने हदिये हम लोग खुदावन की हजूरी में गुजारेंगे, खुशी के साथ, दिल की खुशी के साथ कि खुदावन ने आपके लिए बड़ा काम किया, आपको नजात दी है। और गीत गाएंगे, पाकरू की नदियां जारी कर। जारी कर, पाकरूदी नदियाँ जारी कर, नवाइब कम तू कर, नवाइब कम तू कर, नवाइब कम तू कर, नवाइब कम तू कर, पाकरूदी नदियाँ जारी कर, पाकरूदी नदियाँ जारी कर। अब तालियां बजा सकते हैं। यीशु चेहरा वफा, तू फिर मुर्दे जवा, यीशु चेहरा वफा, तू फिर मुर्दे जवा, सानू अपनी अग नाल दे तू पर, सानू अपनी अग नाल दे तू भर,
جاری کر زخمی حق بدا خدا بند دے شفا زخمی ہاتھ بڑھا خدا بند دے شفا اج شفا دا دریا جاری کر اج شفا دا دریا جاری کر پاک درودی ندیاں جاری کر پاک درودی ندیاں جاری کر تیرا ہی ہے جلال ہے تیرا ہی کمال تیرا ہی ہے جلال ہے تیرا ہی کمال تو ہی تو یسوع بے نظر تو ہی تو یسوع بے نظر پاک درودی ندیاں جاری کر پاک درودی ندیاں جاری کر نوائک کم تو کر نوائک کم تو کر نوائک کم تو کر نوائک کم تو کر پاک درودی ندیاں جاری کر پاک درودی ندیاں جاری کر Thank you very much. God bless you all.